अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि अब सब ठीक होंगे। ये बंदा है नाचिज़ एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। सुबह के 7 बजे का टाइम है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ठंडी ठंडी हवा चल रही है। रात हल्की फुल्की बारिश हुई थी जिसकी वजह से मौसम बहुत अच्छा हो गया है, यानी कि अब खैर से सर्दियाँ आ गई हैं। इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे अपने गाँव के काम, तो फिर देर किस बात की, आइए हमारे साथ। हम अपने घर के पौधों को गर्मियों में 3 से 4 दफ़ा हफ्ते में पानी देते थे, मगर अब अल्हम्दुलिल्लाह मौसम अच्छा हो गया है, यानी कि आहिस्ता आहिस्ता सर्दियाँ आ रही हैं, तो हफ्ते में 1 या 2 दफ़ा इन पौधों को पानी देते हैं। और कल ही हमने मुर्गियाँ ख़रीदी हैं। एक मुर्गी की कीमत 1500 है। टोटल हमने 4 मुर्गियाँ और 1 मुर्गा ख़रीदा है, यानी कि टोटल इनके पैसे हो गए 7500 रुपये। 500 रुपये उन भाई साहब ने हमें डिस्काउंट दी, यानी कि रियायत की, तो टोटल 7000 हमने उन्हें दिया है। मुझे अच्छी तरह याद है, पहले अंडे घर के हुआ करते थे, फिर उनके ऊपर मुर्गी बिठाई जाती थी और चूज़े निकलते थे, फिर वही चूज़े बड़े होकर अंडे देते थे, मगर अब वो दौर ख़त्म हो गया है। अब डायरेक्ट मुर्गियाँ ही ख़रीदी जाती हैं। बरसीम की घास को हमें काश्त किए हुए तकरीबन 1 हफ़्ता हो गया है, और अब देखेंगे ये घास उग रही है कि नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बरसीम की घास अब आहिस्ता आहिस्ता उग रही है। ये देखें। ये सामने वाली बहुत ही खूबसूरत और सरसब्ज बरसीम की घास है, और इसके साथ ही ज्वार की घास है। ये हमारे अंकल की ज़मीनें हैं। बारिश का अंदाज़ा हम इस सड़क से लगा सकते हैं। बारिश तेज़ तो नहीं थी, हल्की फुल्की थी, बस ज़मीन पे थोड़ा बहुत छिड़काव हो गया है, मगर बारिश की वजह से मौसम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया है। नाश्ते की तैयारी अल्हम्दुलिल्लाह हो रही है, और तंदूर पे बहुत ही ताज़ा ताज़ा और गर्मा गर्म रोटियां पकाई जा रही हैं। हमारे प्यारे वसेब में ज़्यादातर चावल की कटाई मुकम्मल हो गई है, मगर कोई खेत अभी भी बाकी हैं, क्योंकि ये चावल लेट ज़रा काश्त किए गए थे, इसीलिए ज़रा देर से पकेंगे, मगर ये भी अब तकरीबन तैयार होने वाले हैं। क्योंकि हमारे यहाँ कोशिश की जाती है 15 नवंबर से पहले पहले लाजिम गंदम की काश्त कर ली जाए, इसीलिए ये जो बचे कुचे चावल हैं इनकी कटाई भी अब जल्द अज जल्द मुकम्मल की जाएगी, ताकि 15 नवंबर से पहले पहले खेत फारिग हो जाए और फिर इन खेतों में गंदम की काश्त की जा सके। हमारी बस्ती से तकरीबन 1 किलोमीटर के फासले पर मेन रोड है, और इस मेन रोड पे एक बहुत ही ज़बरदस्त सा होटल है। इस होटल के खाने बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार होते हैं, तो आज हमने सोचा क्यों ना वहाँ से गर्मा गर्म और ताज़ा छोले लिए जाएं और नाश्ते में खाए जाएं। तो अब हम होटल वाली जगह पे तकरीबन पहुँचने वाले हैं, फिर वहाँ से लेंगे मज़ेदार छोले। अल्हम्दुलिल्लाह हम खैर से होटल पे आ गए हैं, और हमने 3 पार्सल का बोला है। ये एक पार्सल 100 रुपये का है, पहला पार्सल तैयार हो गया है। ओवरऑल ये होटल बहुत ही बड़ा, शानदार और ज़बरदस्त है,
اور یہاں کے جو کھانے ہیں ان کا ذائقہ بہت ہی اعلیٰ اور لاجواب ہے۔ دوسرا پارسل بھی اب ہمارا تیار ہو گیا ہے۔ ان کے چھولے بہت ہی تازہ، زبردست اور مزیدار ہوتے ہیں۔ 2 پارسل تیار ہو گئے ہیں۔ اس مہنگائی کے دور میں 100 روپے میں کیا ملتا ہے، مگر الحمدللہ پارسلوں میں چھولے کافی ہیں۔ تیسرا اور آخری پارسل ہمارا تیار ہونے والا ہے۔ یہ بہت ہی شاندار سا ہوٹل تونسا روڈ پہ موجود ہے۔ اگر آپ ڈی جی خان شہر سے تونسا کی طرف جا رہے ہیں، چوک چٹاٹا سے کوئی 10 کلومیٹر کے فاصلے پر بائیں طرف یہ ہوٹل آتا ہے۔ اس ہوٹل کے کھانے بہت ہی لاجواب ہیں۔ الحمدللہ ہمارے تینوں پارسل خیر سے تیار ہو گئے ہیں۔ بہت ہی تازہ اور گرما گرم چھولے لے کر اب ہم جا رہے ہیں گھر کی طرف، اور ہمیں امید ہے کہ وہاں پہ روٹیاں تیار ہوں گی۔ الحمدللہ ہم خیر سے گھر آ گئے ہیں۔ گھر کے صحن میں چٹائی بچھا کر اس کے اوپر ناشتہ رکھ دیا گیا ہے۔ وہ سامنے تازہ گرما گرم روٹیاں، لسی، مکھن اور چھولے۔ اب بسم اللہ پڑھ کر ناشتہ کریں گے۔ سردیوں میں جہاں انسانوں کو بھوک بہت زیادہ لگتی ہے، وہی جانوروں کو بھوک بھی بہت زیادہ لگتی ہے، تو ہم بیری کی 2-3 ٹہنیاں کاٹ کر اپنی بکریوں کو دیں گے۔ آج کے لیے یہ کافی ہیں۔ الحمدللہ ہم نے بکریوں کو بیری کی ٹہنیاں دے دی ہیں، جو کہ اب مزے سے کھا رہی ہیں۔ پہلے ہمارے گاؤں کے کھیتوں میں ذرا جنگلی گھاس تھی تو یہ بکریاں چر لیتی تھیں، مگر اب مجبوری ہے، گھاس نہیں ہے، کیونکہ ہر بندہ اپنی کھیتوں کی صفائی کر رہا ہے۔ کوئی برسیم کی گھاس کاشت کر رہا ہے تو کوئی گندم۔ اب سامنے والے کھیت میں پانی لگا ہوا ہے، یہاں برسیم کی گھاس کاشت کی جا رہی ہے، مگر خیر تھوڑا ہم بکریوں کو ادھر ادھر گھما لیں گے۔ اس درخت کے پتے بھیڑ اور بکریاں بڑے شوق سے کھاتی ہیں، اور بڑے جانور بھی شوق سے کھاتے ہیں۔ ہمارے پیارے کزن کا جانوروں کا باڑا ہے۔ اب یہ پتے لے کر جا رہے ہیں، ٹوکا مشین سے ان کی کٹائی کریں گے، پھر ذرا بھوسا ملا کر اپنے جانوروں کو دیں گے۔ تو میرے پیارے ویورز، امید تو یہی کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اپنے فیملی ممبر اور دوستوں کے ساتھ، اور ہاں اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا جی تو براہ کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی پاک حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو دنیا و آخرت کی عزتیں اور خوشیاں عطا کرے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ہمیشہ ہنستے مسکراتے اور خوش رہیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔